अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दानिश तैमूर हमारे बेहद टैलेंटेड अदाकार हैं। उन पर हर तरह का रोल सूट करता है, या यूं कह लें वो अदाकारी अपने किरदार में डूब कर करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको दानिश तैमूर के ब्लॉकबस्टर रोमांटिक ड्रामास की स्टोरीज के बारे में बताएंगे, जिन्हें उनके फैंस को ज़रूर देखना चाहिए। तो चलिए काउंटडाउन शुरू करते हैं, लेकिन पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल जब वी वेड दानिश तैमूर और आयजा खान का एक कॉमेडी ड्रामा था, जिसकी हिदायतकारी वजाहत रऊफ ने की है और इसे मोहसिन अली ने लिखा है। दानिश तैमूर ने फारिस का किरदार अदा किया। ड्रामे में फारिस की वालिदा बुशरा अंसारी की मरने से पहले ख्वाहिश थी कि वो अपनी बहन की बेटी से फारिस की शादी करें। दानिश तैमूर अपनी सहेली आयजा खान, जिसने रोल किया है निसा का, उसके लिए एक परफेक्ट लड़की ढूंढने को कहता है। फिर एट द एंड वो अपनी उसी फ्रेंड को प्रपोज कर देता है। इस ड्रामा सीरियल में दोनों की अदाकारी को खूब सराहा गया। ड्रामा सीरियल रिहाई में दानिश तैमूर ने अकमल का किरदार अदा किया है। वो एक बेहद हमदर्द शख्स का किरदार था जो लोगों की बेलौस मदद करता था। इस ड्रामे में दिखाया गया है कि कम उम्री की शादी का छोटी बच्चियों पर क्या असर होता है। ये ड्रामा सीरियल कश फाउंडेशन की प्रोडक्शन था, जिसे फरहत इश्तियाक ने लिखा है। ये कहानी बहुत सी सच्ची कहानियों का मजमुआ थी। इस ड्रामा सीरियल को महरीन जब्बार ने डायरेक्ट किया। ड्रामा सीरियल सारी भूल हमारी थी। आयजा खान और दानिश तैमूर पाकिस्तानी टीवी इंडस्ट्री के मकबूल तरीन जोड़ों में से एक हैं। हकीकी जिंदगी में भी ये दोनों जिंदगी भर के बंधन में बंधे हुए हैं। ये जोड़ा तवील अरसे से ऑफ स्क्रीन एक दूसरे के करीब था। यही वजह थी कि ऑन स्क्रीन भी अपनी बेहतरीन केमिस्ट्री की बिना पर लोगों के दिलों में जगह बनाने में कामयाब रहा। खास तौर पर जियो के ड्रामे सारी भूल हमारी थी में ये दोनों एक साथ बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगे। इस ड्रामे को मकबूल बनाने में इनका सबसे बड़ा हाथ था। इस मेगा प्रोजेक्ट को सिराजुल हक ने डायरेक्ट किया है, जबकि इसे राहत ने तहरीर किया। ड्रामे में फैमिली पॉलिटिक्स को दिखाया गया, जो किस तरह से एक शादीशुदा कपल की जिंदगी पर असरअंदाज हो जाती हैं। ड्रामा सीरियल हारा दिल में दानिश तैमूर की अदाकारी को बतौर अरहम बेहद सराहा गया। ये कहानी है मोमिना और अरहम की, जिनकी मोहब्बत उस वक्त आजमाइश में घिर जाती है जब पता चलता है कि मोमिना की माँ उम्मीद से है। गुनाह न होने के बावजूद हमारे मुआशरे में जवान बच्चों की माँ का फिर से माँ बनना मायूब और मुज़हिका खेज समझा जाता है। ड्रामे की राइटर राबिया रज़ाक हैं, जबकि प्रोड्यूसर दानिश तैमूर, हसन जिया और डायरेक्टर फुरकान आदम हैं। कास्ट में शामिल हैं दानिश तैमूर, हिबा बुखारी, सीमी पाशा, महमूद असलम और दीगर बहुत से फनकार। ड्रामा सीरियल अब देख खुदा क्या करता है में दानिश तैमूर ने जाने आलिम का किरदार अदा किया, जो पहले तो परेशान हाल लड़कियों को रोजगार फराहम करता है, उसके बाद उनकी मजबूरियों से खेलता है। जो ख़वातीन उसकी कंपनी में काम करने के बाद मुलाजिमत से इनकार कर देती हैं तो उन्हें बदनाम किया जाता है। एक लड़की मरियम उसके मुतालिबात पूरे नहीं करती तो जाने आलम उसे जालसाजी के इल्ज़ाम में जेल करा देता है। मरियम खुद तो किसी न किसी तरह अपने आप को जेल से बाहर निकाल लेती है, लेकिन उसे जाने आलम की कंपनी में काम करने वाली दीगर ख़वातीन की फ़िक्र लाहक होती है। ये सच है कि मुआशरे में ख़वातीन का मुलाजिमत करना उतना आसान नहीं होता। उसे अपनी इज्जत, वक़ार और साख का ख्याल रखना पड़ता है। मरियम बीमार जहन के बिजनेसमैन जाने आलम को दुनिया के सामने बेनकाब करती है। इस सीरियल को सैयद अमीर अली शाह हुसैनी ने तहरीर किया है, जिसके हिदायतकार सैयद अली रज़ा उसामा हैं, और ये पेशकश बाबर जावेद की है। ड्रामा सीरियल रूबरू इश्क था में दानिश तैमूर ने बतौर अलमीर एक बहुत ही अलग किरदार अदा किया है। ड्रामे की कहानी अलमीर और सलवा के गिर्द घूमती है, जो यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते हैं और एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। सलवा और अलमीर का एक तीसरा दोस्त भी है, जिसकी कंपनी ये बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं। अपने दिल की हर बात उससे शेयर करते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ इन तीनों की ज़िंदगी में तब्दीली आना शुरू हो जाती है। सलवा और अलमीर शादी कर लेते हैं, लेकिन एक मोड़ पर यह कहानी मोहब्बत की तकूनी शक्ल इख्तियार कर लेती है, जिसका नतीजा मौत और उम्र कैद की सूरत में जाहिर होता है। सलवा और अलमीर और आयान की मोहब्बत से शुरू होकर इख्तिताम पर पहुंचने वाली कहानी में किस्मत, अफसोस, दुख और मुश्किलात हैं।
ڈرامے کے ہدایت کار فرقان خان نے اور اس کے پروڈیوسر ذیشان احمد خان ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں اشنا شاہ، دانش تیمور، صنم چودھری، علی عباس، جاوید شیخ، سیمی پاشا، ناجیہ بیگ اور ایوب کھوسا شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرا رب وارث۔ ڈرامہ سیریل میرا رب وارث میں بظاہر ماڈرن لیکن کنزرویٹو سوچ کے مرد کا کردار دانش تیمور نے ادا کیا ہے۔ دانش تیمور اور مدیحہ امام کے درمیان ہونے والے جذباتی ڈائلاگ سے وہ میاں بیوی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں جو چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپس میں ناراض ہو جاتے ہیں۔ ٹی وی ناظرین نے تو ویسے بے شمار کہانیاں دیکھیں، لیکن میرا رب وارث کے لیے جس طرح کی کہانی منتخب کی گئی ایسا شاید پہلی مرتبہ ہوا ہے، اور اس کا سارا کریڈٹ دانش تیمور کی اداکاری کے بعد رائٹر جہانزیب قمر کو جاتا ہے، جس سے کہانی کی ڈائریکشن اور پروڈکشن سے پرفارمنس تک یہ سیریل ہر لحاظ سے بہتر لگی۔ ناظرین کو اس سیریل سے سبق آموز باتیں سننے کو ملیں۔ میرے خیال میں اگر رائٹر اس طرح کی کہانیاں لکھیں تو معاشرے کی برائیاں ختم کرنے میں مدد مل سکتی ہیں۔ ڈائریکٹر اسد جبل نے شاندار کاسٹ چنی، جس میں دانش تیمور، مدیحہ امام، سیمی پاشا، مرزا زین بیگ، فضیلہ کیسر اور عابد علی شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل مہر پوش۔ مہر پوش ڈرامے میں دانش تیمور نے عائزہ خان کے ساتھ کام کیا ہے، جو شادی کے بعد یہ پہلا ڈرامہ تھا جس میں یہ زیادہ سپر ہٹ ہوا۔ ڈرامے میں دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے بندھن میں دکھایا گیا۔ اس کے باوجود دونوں کی محبت سازشوں کا شکار ہو جاتی ہے اور دانش تیمور کی شادی عائزہ کے بجائے اس کی بہن کے ساتھ طے ہو جاتی ہے۔ ڈرامے میں دانش تیمور کافی زیادہ سیڈ ایکٹنگ کرتے نظر آئے۔ ان کے کردار کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ یہ شخص ایک ایسے کردار کا ہے جو بہت سی مصلحتوں میں لپٹا ہوا ہے۔ ڈرامہ مہر پوش کے پروڈیوسر عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی ہیں۔ مرکزی کرداروں میں عائزہ خان بحیثیت مہرو، دانش تیمور شاہجہاں اور دیگر کاسٹ میں علی عباس، زینب شبیر، ثانیہ سعید اور ریحان شیخ، حمیرہ بانو شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ ڈرامہ دیوانگی میں دانش تیمور نے سلطان کا کردار ادا کیا ہے۔ ڈرامے میں وہ مثبت اور منفی دونوں طرح کے کرداروں کو کرتے نظر آئے۔ وہ مختلف کرداروں کو ایک ساتھ کرتے ہیں اور یہ سب ایک چیلنج سے کم نہیں۔ دیوانگی کی کہانی غربت کا شکار لڑکی نگین فیاض یعنی کہ ہبہ بخاری اور سلطان درانی یعنی کہ دانش تیمور کے گرد گھومتی ہے، جو نگین کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے اور اس سے شادی کی خواہش کرتا ہے، لیکن شادی کے موقع پر نگین اغوا ہو جاتی ہے جس سے شادی نہیں ہو پاتی۔ اس کے پیچھے نرمین یعنی کہ زویا ناصر کا ہاتھ ہوتا ہے۔ سال 2020 میں ڈرامہ سیریل دیوانگی نے اپنی کہانی سے مقبولیت حاصل کی، جس میں کہانی محبت اور انتقام کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں نگین کو سلطان اور نرمین کی سازشوں اور ہارون علی عباس جیسے معاون ساتھی کا ساتھ پاتے دکھایا گیا۔ نرمین کی سچائی سامنے آنے کے بعد سلطان کو نگین کی شادی شدہ زندگی خراب کرتے اور نگین کو دنیا کو سلطان کی حقیقت دکھاتے دکھایا گیا ہے۔ ڈرامے کا اختتام نگین کے ہاتھوں سلطان کی موت پر ہوا، جو اسے گولی مار دیتی ہے۔ اکثر ناظرین کی جانب سے نگین کے گولی مارنے کے سین کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ اس ڈرامے کی آخری قسط بھی ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ رہی۔ یہ ڈرامہ 41 اقساط پر مشتمل تھا۔ اس کی کہانی سعدیہ اختر نے لکھی ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے۔ ARY پر نشر ڈرامہ سیریل عشق ہے نے آتے ہی دھوم مچا دی۔ اس ڈرامے میں دانش تیمور پہلی بار منال خان کے ساتھ مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی کچھ یوں ہے کہ دانش تیمور اور منال خان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، لیکن منال خان کے اہل خانہ ان کی محبت کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ جب منال کے گھر والوں کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ دانش تیمور سے محبت کرتی ہیں تو وہ اس پر سختی کرتے ہیں اور کہتی ہیں کہ کیا ایک اچھی بیٹی کو محبت کی اجازت نہیں ہوتی۔ گھر والوں کے رویوں سے تنگ آ کر بلاخر چھپ کر دانش تیمور اور منال خان نکاح کر لیتے ہیں اور گھر والے بھی منال خان کی رخصتی کسی اور سے کر دیتے ہیں۔ دانش تیمور گاڑی میں بیٹھے یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں صبا فیصل، بابر علی، سجاد پال اور دیگر شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ سیریل عشق ہے کے ہدایت کار عباس رضا ہیں۔ ڈرامے کی لکھاری ریحانہ آفتاب ہیں، جبکہ پروڈیوسرز فہد مصطفیٰ اور ڈاکٹر علی کاظمی ہیں۔ تو کیسے لگے آپ کو دانش تیمور کے بہترین ڈراماز؟ اگر آپ کو یہ ڈراماز پسند آئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور آنے والی ویڈیو اپڈیٹس سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے۔